अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के मामले में एक बड़ी पेशरफ्त हुई है। एक वकील असलम खाकी नामी वकील ज़ाती हैसियत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे हैं, जिन्होंने इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की किरारदाद जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के मुबैना गुस्ताखाना बयान के ऊपर सामने आई थी, मुतफ़िका करारदाद के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक वकील असलम खाकी नामी वकील ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की हिमायत में ज़ाती हैसियत में पिटीशन फाइल की। आज उसकी पहली समाअत थी। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की अदालत में ये पिटीशन की समाअत हुई, जिसमें पहले दिन जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कुछ सवाल किए हैं असलम खाकी साहब से, और फिर इस केस के हवाले से फरीकैन को नोटिस जारी किए हैं और अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान से मावनत तलब की है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की अदालत में असलम खाकी नामी वकील ज़ाती हैसियत में पेश हुए हैं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की हिमायत में दायर दरख्वास्त कुनंदा एडवोकेट असलम खाकी से सवाल किया कि आप इस पूरे मामले के मुतासरा फरीक भी नहीं है, तो आप ये अदालत में किस तरह ये मुकदमा लेकर आए हैं। इसी मामले पर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने सबसे पहला सवाल ये रखा है, क्या ये दरख्वास्त काबिल समाअत भी है या नहीं, क्योंकि जो मामला है इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की करारदाद का, उस मामले में जो मुतासरा फरीक हैं वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा हैं। उनकी बिहाफ पर थर्ड पार्टी उनकी मर्जी और मंशा के बगैर किस तरह अदालत में आकर दरख्वास्त दायर कर सकती है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कुछ सवालात किए हैं आज अदालत में। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने दरख्वास्त गुजार से पूछा है कि आप मुलजिम नहीं है, मुलजिम खुद इसको चैलेंज क्यों नहीं कर रहे, आप थर्ड पार्टी हैं। जिस पर दरख्वास्त गुजार ने कहा कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने करार दिया है वो गुस्ताख है। कौंसिल में मुस्तनद उलमा भी थे। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा, लेकिन ये उस आदमी को चैलेंज करना चाहिए जिस पर इल्ज़ाम है, आप कैसे कर सकते हैं। जिस पर दरख्वास्त गुजार वकील असलम खाकी ने बताया, क्योंकि उसने सबकी मंजी ठोकी हुई है इसीलिए उसे टारगेट किया जा रहा है। यानी कि वकील इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की बिहाफ पर की जानिब से इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की करारदाद के खिलाफ अदालत में पेश हुआ, उसने इस बात का इकरार किया कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने इस्लामी नज़रियाती कौंसिल में बैठे तमाम मकातब फ़िक्र के नुमाइंदा उलमाए कराम पर के हवाले से मुतनाज़ा बयानात दिए हैं, जिसको वो मंजी ठोकना कह रहे हैं। यानी वकील भी ये समझता है कि उस इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का असल काम ये था कि वो मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र पर के हवाले से इस तरह की बातें करता था कि सुनने वाला ये समझता था कि ये फ़लाँ मकातब फ़िक्र की या फ़लाँ मकतब फ़िक्र की, फ़लाँ मसलक की, फ़लाँ फ़िक्र की मंजी ठोक रहा है। जब बंदा इल्म, दलील, दलाइल और अदब से आरी होकर गुफ्तगू करता है और उसके जहन में ये होता है कि वो जब किसी की मंजी ठोकेगा तो उस वक्त उससे ऐसी अल्फाज अदा हो जाते हैं, ऐसे जुमले अदा हो जाते हैं फिर जिसकी गिरफ्त करना ज़रूरी बनती है। यही मामला इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा से हुआ है और इसी मामले पर उनके वकील ने, जो बहरहाल नज़र ये आ रहा है कि उनकी हिमायत में गए हैं, ये सामने पेश किया है कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल में जहां तमाम मकतब फ़िक्र के नुमाइंदा उलमा कराम हैं, तो क्योंकि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने तमाम मकतब फ़िक्र के ख़िलाफ़ बातें की हुई हैं, तो इसी वजह से इन उलमा कराम ने उनसे उन बातों का बदला लिया है। ये दरख्वास्त गुजार का मौक़िफ़ है इस्लामी नज़रियाती कौंसिल की इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के एक जुमले पर गिरफ्त करने पर। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने उस दरख्वास्त गुजार वकील से पूछा कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा पर तो मुकदमा जहलम में दर्ज हुआ है, तो दरख्वास्त गुजार ने कहा कि वहाँ वो उस मुकदमे को चैलेंज करने नहीं आए, बल्कि वो उस करारदाद को चैलेंज करने आए हैं जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के ख़िलाफ़ इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने दी है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने पूछा कि ये मामला इस्लामी नज़रियाती कौंसिल तक कैसे पहुंचा और कैसे रेफर हुआ। यानी कि मोहसिन अख्तर कियानी ने यह समझने की कोशिश की दरख्वास्त गुजार से कि आखिर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का मामला
اسلامی نظریاتی کونسل تک کون لے کر گیا، جس پر درخواست گزار نے بتایا کہ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے معاونت کے لیے انجینئر محمد علی مرزا کے حوالے سے معاونت کے لیے ایک مراسلہ اسلامی نظریاتی کونسل کو بھیجا تھا، جبکہ درخواست گزار وکیل اسلم خاکی کا کہنا ہے کہ کوئی بھی ایگزیکٹو کا ادارہ یعنی نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کو یہ اختیار حاصل نہیں ہے وہ کسی معاملے پر رائے اسلامی نظریاتی کونسل سے طلب کر سکے۔ یہ اختیار صرف گورنر، پارلیمنٹ یا صدر مملکت کو ہے۔ یعنی کہ درخواست گزار اسلم خاکی نے جس بنیاد پر اپنا کیس اسٹیبلش کیا ہے اس کی بنیاد یہ ہے کہ اسلامی نظریاتی کونسل سے کیونکہ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے رائے طلب کی ہے اور اپنے دائرۂ اختیار سے تجاوز کیا ہے، کیونکہ قانون کے مطابق اسلامی نظریاتی کونسل سے پارلیمنٹ، گورنر یا صدر ہی کسی معاملے پر رہنمائی یا رائے لے سکتا ہے، اس لیے اس بحاف پر انہوں نے اسلامی نظریاتی کونسل کی جو قرارداد ہے اس کو چیلنج کیا ہے۔ عدالت نے اس موقع پر آبزرویشن دی کہ اٹارنی جنرل سے اگلی سماعت پر معاونت طلب کریں گے کہ کیا اسلامی نظریاتی کونسل سے نیشنل سائبر کرائم ایجنسی معاونت طلب کر سکتی ہے، اور کیا اسلامی نظریاتی کونسل کسی فرد واحد کے کسی بیان پر کوئی رائے قائم کر سکتی ہے، کوئی قرارداد کے ذریعے اپنی رائے کا اظہار کر سکتی ہے، اور تیسرا کیونکہ ایڈوکیٹ اسلم خاکی انجینئر محمد علی مرزا کی طرح براہ راست متاثرہ فریق نہیں ہے تو کیا ان کی درخواست کو انٹرٹین کیا جا سکتا ہے؟ کیا اسلامی نظریاتی کونسل نے کسی پارٹی کے حوالے سے، کسی فرد کے حوالے سے کوئی رائے دی ہو اور اس رائے کو تھرڈ پارٹی جو متاثرہ فریق بھی نہیں ہے کیا وہ رائے اس کو چیلنج کر سکتی ہے؟ تو اس اہم معاملے پر انجینئر محمد علی مرزا کے حوالے سے اہم ترین معاملہ جو اس وقت سوشل میڈیا کی زینت بنا ہوا ہے، وہ معاملہ اب عدالت میں چلا گیا ہے۔ انجینئر محمد علی مرزا کی ایک چاہلانہ جملے کے بعد جب یہ معاملہ اس معاملے پر انتظامیہ نے اور حکومت نے ایکشن لیا، اسے جیل میں ڈالا، اس کو نظر بند کیا، پھر علماء کرام کی جانب سے جہلم میں احتجاج ہوا تو ان پر 295C کے تحت جہلم کے تھانے میں مقدمہ درج ہوا، اور پھر نیشنل سائبر کرائم ایجنسی کی جانب سے ان کے جملوں کے حوالے سے اسلامی نظریاتی کونسل کو ایک مراسلہ لکھا گیا۔ اس مراسلے کو اسلامی نظریاتی کونسل نے انٹرٹین کیا، بحث کی، مباحثہ ہوا، اور اس جملے پر جس کے حوالے سے نیشنل سائبر کرائم ایجنسی نے رائے طلب کی تھی، اسلامی نظریاتی کونسل نے متفقہ طور پر یہ رائے دی کہ یہ جملے باطل ہیں، گستاخانہ ہیں، اس جملوں پر کارروائی ہونی چاہیے اور گرفت بنتی ہے۔ اسی معاملے سے جاوید احمد غامدی نے بھی اس پر بہت اہم باتیں کی ہیں۔ جاوید احمد غامدی کی جانب سے اس پورے معاملے میں یہ رائے دی گئی کہ اسلامی نظریاتی کونسل کا یہ دائرہ اختیار نہیں بنتا کہ وہ کسی فرد واحد پر کوئی رائے قائم کرے اور کسی ایگزیکٹو کے ادارے کے کہنے پر رائے قائم کرے۔ اسلامی نظریاتی کونسل آئینی ادارہ ہے، انہیں یہ زیب نہیں دیتا۔ انہوں نے انجینئر محمد علی مرزا پر رائے دے کر اپنے دائرۂ اختیار سے تجاوز کیا ہے۔ یہ جاوید احمد غامدی کی رائے ہے۔ جاوید احمد غامدی نے اپنی پوری اس رائے میں انجینئر محمد علی مرزا کے جملوں کا دفاع نہیں کیا، بلکہ اسلامی نظریاتی کونسل کی قرارداد کے دائرۂ اختیار پر بات کی ہے۔ یہاں بھی جو ایڈوکیٹ اسلم خاکی ہیں انہوں نے انجینئر محمد علی مرزا کے بیان کا دفاع نہیں کیا، انہوں نے بھی اسلامی نظریاتی کونسل کے دائرۂ اختیار پر بات کی ہے۔ انجینئر محمد علی مرزا کے بیان کیے ہوئے الفاظ کا دفاع کہیں بھی ممکن نظر نہیں آ رہا۔ ہر شخص ان مختلف اداروں کے دائرۂ اختیار پہ بات کر رہا ہے۔ ایک بات واضح ہے، جب آپ اسلامی معاملات پر، دینی معاملات پر، شرعی معاملات پر، مسلکی معاملات پر، فقہی معاملات پر عقل، دلیل اور لوجک سے ہٹ کر اور ادب کو ملحوظ خاطر رکھے بغیر گفتگو کریں گے تو آپ سے اس طرح کی سنگین غلطی سرزد ہو سکتی ہے اور آپ کسی بڑے مسئلے میں پھنس سکتے ہیں۔